अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इमरान खान के जो नामर्द करने का शोशा है उसको अवाम और उल्मा किस नज़र से देखते हैं। सिंध गवर्नमेंट का यू टर्न, आज हमारे साथ बहुत अच्छे गेस्ट हैं, हमारे तज्ज़िया निगार हैं मुख्तार अब्बासी साहब। वो इस पे बताएंगे कि सिंध गवर्नमेंट ने भी यू टर्न लेना शुरू कर दिए हैं। पाकिस्तान के अंदर जो सहाफ़ी हज़रात हैं उन वो किस मुश्किलात में हैं आजकल। काफ़िर और गद्दार कहने वाले जो लोग हैं उनको भी जवाब दिया जाएगा आज के प्रोग्राम में। और सबसे अहम खबर कि आखिर हुकूमत के जो अहम इदारे हैं, उनकी अहम इदारों के अहम लोगों की फैमिलीज़ जो हैं, वो बाहर रह रही हैं, उनके बच्चे बाहर रह रहे हैं। आखिर क्यों? अ जो हुकूमत के अंदर जो हुकूमत के ही लोग हैं, वो भी अब जो है हुकूमत के खिलाफ जो हैं चीख पड़े हैं। इन सारे सवालात के जवाब आपको इस प्रोग्राम में मिलेंगे। Washington Night Show with Asim Siddiqui. सबसे पहले हम अपने गेस्ट की तरफ चलते हैं। मुख्तार अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुख्तार अब्बासी साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने का। मेहरबानी आसिफ साहब मेहरबानी। थैंक यू मुख्तार अब्बासी साहब। अभी हमने देखा कि आपकी फेसबुक पे, आपके ट्विटर पे आप एकदम एक्टिव हुए हैं। मुख्तार अब्बासी साहब को बताता चलूं, सिंध के बहुत अच्छे तज्ज़िया निगार हैं, सिंध पर बहुत गहरी नज़र है और हमने देखा कि सिंध पे होने वाले जो अक़लियती लोग हैं उन पे भी बहुत कम लोग सिंध के अंदर आवाज़ उठाते हैं। मुख्तार अब्बासी साहब उनमें से हैं जिन्होंने बड़े ज़ोर से, बड़े शोर से जो है आवाज़ उठाई, चाहे वो हिंदू बच्चियाँ हों, चाहे वो क्रिश्चियंस हों, चाहे वो कोई और हों। तो बात करते हैं मुख्तार अब्बासी साहब से कि मुख्तार अब्बासी साहब, हमने देखा कि एक जजीरा जो है वो कंट्रोवर्शियल बना हुआ था। उससे सिंध गवर्नमेंट जो है वो पहले ये कह रही थी कि ये सिंध गवर्नमेंट का हिस्सा है और उसके बाद एकदम यू टर्न लेते हैं और अब वो उस पे जो है वो फेडरल गवर्नमेंट जो है उस पे कोई काम करने जा रही है। मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को बताएँ, सबसे पहले तो ये बताएँ कि ये जजीरा कहाँ है? किसके हदूद में है? और इसका जो कंट्रोल है वो सिंध गवर्नमेंट के पास है और क्यों फेडरल गवर्नमेंट इसको लेना चाह रही है? जी। आसिफ साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी जो आपने मुझे थोड़ा सा टाइम दिया। मैं पहले तो एक वजाहत कर दूं कि समंदर का भी एक कानून होता है। वो कानून दो दो हिस्सों में होता है। एक हिस्सा, एक कानून होता है मुल्क का कानून और दूसरा होता है इंटरनेशनल कानून समंदर का। साहिली पट्टी से लेकर 200 मील समंदरी मेल में और उस मेल में फर्क है। तो समंदरी मेल 200 मील तक जो है वो मुल्क के कानून, मुल्क की हद में शुमार होता है। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा ने 2015 में एक नया कानून बनाया। 200 मील से बढ़ाकर उन्होंने 350 मील जो समंदरी मेल है वो उनकी मुल्क की हुदूद में वो शामिल किया। तो अब पाकिस्तान में दो सूबों में समंदर है, एक है सिंध में और दूसरा है बलोचिस्तान में। सिंध में जो साहिली पट्टी से लेकर 350 समंदरी मेल तक जो हुदूद है वो पाकिस्तान की हुदूद है। उसके बाद जो हुदूद है वो इंटरनेशनल हुदूद है। अगर कहा किसी और मुल्क से कोई जहाज आएगा, अगर ये 350 मील समंदरी मेल के अंदर आ गया तो वो पाकिस्तान की हुदूद में आएगा। अगर 350 मील से बाहर अगर वो जहाज होगा तो वो इंटरनेशनल हुदूद में उनका काउंट होगा। तो ये है समंदर का कानून। ये 2015 में अक़वाम मुत्तहिदा ने पास किया था। इन पाकिस्तानी हजरात को मालूम नहीं था। फिर ये गए उधर अक़वाम मुत्तहिदा में, उनको दरखास्त दी कि हमारे से ये डिले हो गया है, आप हमारी इसमें रहनुमाई करें। फिर ये तकरीबन 50,000 मेल जो है हम तरफ मेल जो है वो पाकिस्तान में आ गए। तो अभी पाकिस्तान कराची से लेकर 350 समंदरी मेल जो हैं वो पाकिस्तान की हुदूद में है। उसमें पाकिस्तान का जो कानून बना हुआ है वो ये है कि उस हुदूद में जो 350 के हुदूद में आते हैं, अगर उसमें कोई भी गैस निकलेगा, तेल निकलेगा या कोई भी मादनियात निकलेगी तो उसमें आधा
शेयर उस सूबे का होगा और आधा शेयर जो होगा वो वफाक का होगा। अगर सिंध का जो समंदर है उसमें कोई 350 मील तक जो उसमें गैस या तेल या वो सारे मैदनियात वगैरह निकलेंगे, वो आधे सिंध के होंगे और आधे वफा के होंगे। अगर उसमें से जमीन निकलेगी, मिसलन जैसे ये जजीरे हैं, ये तो पुराने जजीरे हैं हजारों साल के, उसमें दो बड़े जजीरे हैं। एक का नाम है भंडार, भंडार जजीरे, जिसको बंडल भी कहते हैं, जिसको बंडो भी कहते हैं, लेकिन हमारा जो सिंधी में उनका नाम है वो है भंडार। और दूसरा जो जजीरा है वो है डंगी, डंगी जजीरा। ये दो जजीरे हैं कराची से, वो 2 किलोमीटर के मुफासले पर हैं। वो बड़े अहम जजीरे हैं। वो तकरीबन 12,000 एकड़ फुट के चौरस हम चौरस पर वो मुश्तमिल हैं। बहुत अच्छे जजीरे हैं। तो जब पहले मुशर्रफ की गवर्नमेंट थी तो 2005 में मुशर्रफ ने अमान की कोई कंपनी और दुबई की कोई कंपनी थी, उनसे एग्रीमेंट की थी कि आप यहाँ हाउसिंग स्कीम बनाएं। उसमें मलक रियाज भी थे और कुछ और भी थे। उस वक्त सिंध के चीफ मिनिस्टर जो थे वो अरबाब रहीम थे। तो उस वक्त पीपल्स पार्टी जो थी वो अपोजिशन में थी सिंध में। सीएम था जो अरबाब रहीम था। तो सिंध की सिविल सोसाइटी, हम सारे सहाफी और पीपल्स पार्टी मिलके उस प्रोजेक्ट को रद्द किया था, रिजेक्ट किया था और कहा था कि ये सूबाई खुद मुख्तियारी पर हमला है, ये सिंध की मिल्कियत है, ये जजीरे, हम यहाँ जो है ये आपको कब्जा होने नहीं देंगे। फिर मुशर्रफ के साथ और कोई मामले भी हो गए। 2007 में 8 में मुशर्रफ खुद चले गए। फिर वो मामला जो है वो ऐसे मामला रह गया। अभी इमरान खान साहब जैसे ही प्राइम मिनिस्टर हुए हैं तो तकरीबन ये 6-8 महीने से कह रहे हैं कि हम इस जजीरे पर जो है वो नया हाउसिंग स्कीम बनाएंगे, नया सिटी बनाएंगे। हम उस सिलसिले में हमारी बात हो रही है। तो हमने उस पर सिंध गवर्नमेंट को कहा, उनसे मुतालबा किया कि आप अपना जो है वो लाइन दे दें, अपना मौक़िफ़ दे दें कि ये जजीरे किसकी मिल्कियत हैं। जब हमने खुद कॉन्स्टिट्यूशन का मुताला किया और माहिरीन से हमने पूछा तो उसमें तो बात क्लियर आ गई। 72 है कॉन्स्टिट्यूशनल शिक है, उसमें लिखा हुआ है कि 350 मेल जो समंदरी मेल है उसमें अगर कहीं से भी कोई जमीन निकलेगी वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की मिल्कियत होगी। तो क्लियर, ये बात क्लियर हो गई कि ये जो जजीरे हैं ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट की मिल्कियत हैं। तो उसमें 3 दिन पहले प्रोविंशियल गवर्नमेंट का एक मिनिस्टर है जनाब इस्माइल राव साहब, जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है, उनका बहुत सख्त स्टैंड आया, मौक़िफ़ आया, जो डॉन में भी था और दूसरी बहुत बड़ी सारी अखबारों में, वो हमारे पास रिकॉर्ड में पड़ा है। उन्होंने उस का सख्त मुखालफत की कि ये जजीरे सिंध गवर्नमेंट की मिल्कियत है, हम वफाक को इस में कब्जा करना नहीं देंगे। वफाक जो है ये सूबाई खुद मुख्तियारी पर हमला कर रहे हैं, उस पर कब्जा कर रहे हैं। उसके एक दिन बाद जो है वो सिंध के चीफ सेक्रेटरी का नोटिफिकेशन निकला, वो नोटिफिकेशन हमारे पास है। उन्होंने भी खुद कहा कि ये सूबाई खुद मुख्तियारी पर जो हमला है और ये जो जजीरे हैं ये सिंध हुकूमत की मिल्कियत है। अभी आप आज जो है वो सैयद नासिर हुसैन शाह जो सिंध हुकूमत के बड़े ताकतवर मिनिस्टर हैं, जिनके पास 3 जो हैं वो फोलियो हैं। एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, दूसरे जो है वो मकामी हुकूमत के मिनिस्टर हैं और तीसरा जो है वो जंगलात के। 3 फोलियो हैं उनके पास। और मेरे ख्याल में मुराद अली शाह साहब के बाद वो बड़े अहम मिनिस्टर हैं। तो आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है कि हम वफाक की मदद करेंगे इस सिलसिले में और वफाक जब भी चाहे इस पर काम कराए और ये सिंध के अवाम के मुफाद में है। तो हम समझते हैं कि ये दुगनी पॉलिसी है। अगर रात में ये सिंध के अवाम के मुफाद में हो गया, 2 दिन पहले सिंध के अवाम के खिलाफ था, पहले 2 दिन पहले ये वफाक का हमला था, अभी ये
मुख्तार साहब, आप कैसे समझते हैं कि आपको क्या लगता है कि आप इसको क्या समझते हैं कि जी इन्होंने कह दिया कि जी हम इनके साथ हैं, तो क्या अगर वो एक अच्छा हाउसिंग स्कीम लेकर आए हैं और बना रहे हैं और यकीनन सिंध गवर्नमेंट उसका हिस्सेदार होगी, कहीं ना कहीं से उसको भी फायदा होगा, जो टैक्सेस आएंगे डायरेक्ट फेडरल गवर्नमेंट नहीं बल्कि सिंध गवर्नमेंट भी उससे फायदा हासिल करेगी, तो अभी आपको एग्जैक्टली क्या एतराजात हैं? आखिर ये यू टर्न लेने का मकसद क्या था? किसी खास लोगों को फैसिलिटेट करने का मकसद है, या ऊपर से जो है जैसे कि अक्सर हमारे यहाँ जो है वो ऊपर से प्रेशराइज किया जाता है और लोग जो हैं अपने फैसले तब्दील कर लेते हैं? आप क्या कहेंगे? देखिए आसुर साहब, बात यह है कि सिंध हुकूमत, उनका चीफ मिनिस्टर, वो सिंध के अवाम का मैंडेट लेकर असेंबली में बैठे हैं और वो सिंध के वो चीफ मिनिस्टर हैं। तो हम उनकी बात कर रहे हैं कि पहले वो कह रहे हैं कि कोई भी यहाँ कमेटी नहीं है, कोई भी कराची कमेटी नहीं है, हम सिंध की वहदत पर कोई भी वार जो है वो देखना पसंद नहीं करेंगे, ऐसा करेंगे, बहुत सारी जो है वो बातें कर रहे थे। मतलब उन्होंने कहा कि कोई भी कमेटी नहीं बनी हुई है। 2 दिन के बाद जो है वो उस कमेटी का इजलास हुआ और उस कमेटी की सदारत जो है वो बिलावल भुट्टो ने की। तो हमने कहा कि भाई ये क्या बात है, पहले आप कह रहे थे कि कोई कमेटी नहीं बनी हुई है, अब वो कमेटी बनी है, अब बिलावल उनकी सदारत कर रहे हैं, तो हम इनको दुगनी पॉलिसी करार दिया, इनको मुफाहमत करार दिया कि भाई बात आप सीधी करें ना, पॉलिटिक्स में बात सीधी होनी चाहिए, हाँ तो हाँ या ना तो ना। ये आप झूठ क्यों बोल रहे हैं कि कोई कमेटी नहीं बनी है? अच्छा, फिर वो उनको यू टर्न दिया गया कि ये कराची कमेटी नहीं है, ये सिंध कमेटी है। फिर हमने सवाल किया कि भाई अगर सिंध कमेटी है तो उसमें कमिश्नर जो है वो उस डिवीजन, कराची डिवीजन का, वो उनका मेंबर है। सिंध कमेटी में तो जो है वो सिंध के जो मेंबरान है वो शामिल होने चाहिए, तो उसमें कमिश्नर कराची डिवीजन के वो क्यों शामिल हो रहे हैं? तो ये हम समझते हैं कि ये मुफाहमती पॉलिसी पे अमल कर रहे हैं। इनका कोई भी झगड़ा जो है वो वफाक से नहीं है, ये वफाक के जेर तहत जो है वो काम करते हैं। हमें कोई एतराज नहीं है, वफाक से के साथ ये बिल्कुल काम करें, लेकिन ये सिंध के अवाम से ये झूठ मत बोलें। अगर इनको काम करना है तो हमें कोई एतराज नहीं है, कराची में डेवलपमेंट हो, कराची में बिल्कुल डेवलपमेंट होनी चाहिए, लेकिन मीरपुर खास में जो तबाही हुई है, उमरकोट में जो तबाही हुई है, सारी सिंध में जो तबाही हुई है, आदमियों के जानवर मर गए हैं, गरीबों के घर तबाह हो गए हैं, तो हमें बड़े खदशात है पीपल्स पार्टी पर। अभी हमें पीपल्स पार्टी पर एतबार नहीं है हमारा, हमें हम उसकी बात पर कोई भी एतबार नहीं करेंगे, क्योंकि ये झूठ बोल रहे हैं। पहले अच्छा कराची का कहा। जी मुख्तार, जी बिल्कुल आपने माजी में भी हमने देखा कि पीपल्स पार्टी जो है वो कई ऐसी जगहों पर यू टर्न लिया है। हमने देखा कि एक दफा फिर जबानों के हवाले से जो है वो माजी में जिस तरह कराची का हाल होता था, इस दफा भी जो है वो लड़ाई कराने की कोशिश की जा रही है। कुछ हमारे जर्नलिस्ट हजरात हैं वो भी सोशल मीडिया पर आकर एकदम उर्दू मीडिया को या उर्दू के हिसाब से महाजरों को गाली देते हैं, फिर वही कराची के कुछ लोग जो हैं वो आके फिर सिंधियों को गाली दे रहे होते हैं। तो ये एक खास मखसूस ट्रेंड हमने देखा लड़ाई करवाने वाला, लेकिन मेरा ख्याल है कि आवाम थोड़ी सी समझदार हो गई है। पिछले कई ऐसे वाकयात हुए लेकिन कोई ऐसा बड़ा वाकया देखने को नहीं आया। इसका मतलब है कि अब अवाम जो है सिंधी अवाम हो या जो महाजिर हैं या जो कराची में बसने वाले पंजाबी, पठान, बलोची, सिंधी लोग हैं, वो अब इन सब चीज़ों से आगे निकलना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि अब इस तासुब भरी ज़िंदगी से उनका छुटकारा हासिल हो और सब सिंध जो है एक सूबा है जिसको फेडरल गवर्नमेंट में अगर आप देखें तो उसका जो हिस्सा है वो शायद उतना नज़र नहीं आता। कोटा सिस्टम दोबारा राइज कर दिया गया है जिसमें स्टेट अवे 50% पंजाब का कोटा है, जिसकी वजह से कराची के अंदर हमने देखा कि जितने भी फेडरल इदारे हैं जिसमें पाकिस्तान रेलवे है, केपीटी है, ये कराची, ये पाकिस्तान सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस है, पाकिस्तान स्टील मिल है, पीआईए है, एएसएफ है, सिविल एविएशन है,
فورسز کے جتنے ہیں آپ کے، پاکستان نیوی ہے، پاکستان آرمی ہے، پاکستان دوسری جو فورسز ہیں، یہ سب ملا کے 80% تو فیڈرل گورنمنٹ آلریڈی جو ہے کراچی کے اندر موجود ہے. اس کے بعد جب کوٹا سسٹم کی بات ہوتی ہے تو باہر سے جو ہے وہ 60 to 70% لوگ جو ہے وہ آ کے کراچی کے اندر، جہاں پر صرف کراچی یا سندھ کے لوگوں کا میرٹ کی بنیاد پر اگر آپ کر دیں تو میرا خیال ہے کہ ان کا حصہ بنتا ہے. اور پھر چھوٹی نیچے کی پوسٹیں جو ہوتی ہیں، جو نیچے کے نمبرز ہوتے ہیں، اس پہ تو مقامی لوگوں کو ہی لینا چاہیے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایسا نہیں ہوتا. لیکن ہم نے سندھ سیکریٹریٹ یا دوسری جگہوں پہ دیکھا تو وہاں پہ بھی ہمیں ایسا لگا کہ ایک مخصوص مطلب آپ نے صرف سندھ کے لوگوں کو ہی ترجیح دی ہے، بلکہ کراچی کے دوسرے لوگوں کو نہیں دی. یہ جو ہے ایک بیلنس نہیں ہے گورنمنٹ کی جابس کے حوالے سے، چاہے ہم فیڈرل گورنمنٹ کو دیکھیں چاہے ایون سندھ گورنمنٹ کو دیکھیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میرا اس سوال کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب کیا وہ وقت آ گیا ہے کہ جو پروفیشنل جابز ہیں وہ صرف میرٹ کی بنیاد پہ دینا چاہیے، یا ابھی بھی کوٹا سسٹم رکھنا چاہیے؟ جی، صرف پروفیشنل جابز کی بات کر رہا ہوں. آصف صاحب، پہلی بات تو آپ نے بہت اچھی بات کی. ہم بھی وہ گراؤنڈ ریئلٹی کی بات کرتے ہیں کہ کراچی میں 1.5 کروڑ پونے 2 کروڑ کی آبادی ہے. اس میں 98% آدمی یہ نہیں چاہتے ہیں کہ کراچی کا آپ الگ صوبہ بنائیں. یہ کراچی کے صوبے کی جو بات کر رہے ہیں، یہ چند وہ ایک گروہ ہے جو ابھی وہ ایم کیو ایم پاکستان کے روپ میں آئی ہے، ان کو نیسٹ جو بن جاتی ہے. لیکن مختار صاحب یہاں پہ میں آپ کو روکوں گا، یہ آپ بالکل غلط کہہ رہے ہیں. میں آپ کو اس بات سے بالکل متفق نہیں ہوں. یہ جو صوبے کا چورن بیچتے ہیں نا، یہ آپ کو بھی پتا ہے کہ اگر ایم کیو ایم جو ہے جتنے بھی گروہ ہیں انکلوڈنگ کوئی بھی گروہ ہے، وہ سارے کہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں. یہ عوام کی نمائندہ جماعت نہیں ہے. نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. میں آپ سے ایگریڈ ہوں کہ بالکل میں یہی بات کر رہا ہوں کہ یہ ایم کیو ایم پاکستان اور کچھ کراچی مائنڈ سیٹ والے آدمی جو ہیں، یہ اپنے مفادات، کیونکہ نیکسٹ الیکشن جو بلدیاتی الیکشن آنے والی ہے، میں کہتا ہوں کہ آپ پالیٹکس کریں لیکن نفرت کی بنیاد پر آپ پالیٹکس نہ کریں. بالکل، وہ چاہے پیپل پارٹی ہو، وہ چاہے پی ٹی آئی ہو، وہ چاہے ایم کیو ایم ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، جماعت اسلامی ہو یا دوسری کوئی بھی پارٹی ہو، وہ آپ جو ہیں وہ آئین کے اندر آپ بات کریں، آپ صوبے کی وحدت کی بات کریں، آپ سندھ کو اون کر کے آپ بات کریں، آپ کراچی کو اون کر کے بات کریں. یہ میں کہتا ہوں کہ کراچی کے 98% آدمی یہ نہیں چاہتے ہیں کہ کراچی صوبہ ہونا چاہیے. دوسری بات آپ نے جو آپ نے یہ کہی کہ کراچی میں جو 80% مثلا ریلوے ہے، مثلا کنٹونمنٹ ہے، مثلا ڈی ایچ اے ہے، مثلا بہت سارے فیڈرل گورنمنٹ کے پلاٹس ہیں، آفیسیں ہیں، تو 80% پہ قبضہ کراچی میں کا تو وفاق کا ہے. باقی پراونشل کے پاس بچتے ہیں 20%. اس میں سے بھی جو لوکل گورنمنٹ کی حکومت تھی، میئر تھے وسیم اختر، جس کو 50 ارب روپے سالانہ جو ہے وہ بجٹ ملتی تھی. تو بیسیکلی جو بات ہے وہ تو ان کی ہوتی ہے کہ کراچی میں ڈرینیج سسٹم کیوں تباہ ہیں، روڈز کیوں تباہ ہیں، پانی کیوں صحیح نہیں مل رہا. تو یہ تو 1985 سے لے کر 2020 تک جو کراچی کی بلدیہ پر جو حکمرانی کرتے آ رہے ہیں، وہ تو ایم کیو ایم خود کرتی آ رہی ہے. نالوں پر جو قبضے جی صاحب، ہم نالوں پہ قبضہ کرنے والوں کو تو ٹارگٹ بناتے ہیں، چائنا کٹنگ کرنے والوں کو بناتے ہیں، لیکن جب ڈی ایچ اے جو ہے وہ ملی ندی پہ قبضہ کر کے فیز 8 بناتی ہے، اور تو اس کے بعد وہاں پر ہم بولتے نہیں ہیں. جب ڈی ایچ اے ہو یا کنٹونمنٹ ہو یا دوسرے ادارے ہوں جو فیڈرل گورنمنٹ کا، ان کا کچرا اٹھانا، ان کو پانی دینا، وہ بلدیات کا پھر تو کام نہیں ہے نا، وہ تو پھر فیڈرل گورنمنٹ والے کریں نا. اب ہمیں اگر فرض کریں کہ آپ کہتے ہیں 20%، یہ 80% والے جو ہیں ان کا کچرا
جو ہے یہ ہمارے پر منہ پہ مارتے ہیں 20% والے پہ. یہ جو 80% والے ہیں یہ کراچی کا پانی لے کے کراچی والوں کو ہی بیچتے ہیں. یہ 80% آپ نے دیکھا نا کلفٹن والے ڈی ایچ اے والے انہوں نے بڑا پروٹیسٹ کیا, وہ گئے کینٹونمنٹ والوں کے پاس گئے اور ڈی ایچ اے والوں کے پاس گئے اور ان کی ایف آئی آر بھی کر سی بی اے والے ان کے پاس گئے, ان کو کہا کہ بھائی بات کلیئر ہو گئی ہے, ٹیکس ہم سے آپ لیتے ہیں, پلاٹ مہنگے آپ دیتے ہیں, سارا انتظام آپ کے پاس ہے اور آپ اپنا الزام جو ہے وہ صوبائی گورنمنٹ پر ڈالتے ہیں. صوبائی گورنمنٹ کے پاس بالکل صوبائی گورنمنٹ بھی ذمہ وار ہے, لیکن ان سب سے بڑے ذمہ وار تو آپ ہیں. آپ نے خود دیکھا سوشل میڈیا پر دیکھا کہ کلفٹن والے جن کو بڑا تبدیلی کا شوق تھا تو وہ بھی ہزاروں کی لوگ سامنے آ گئے. تو جی صاحب میں چاہوں گا بس ہمارے پاس 2-3 منٹ رہ گئے کہ آپ کمنٹ کریں کہ کراچی کی آبادی جو کم دکھائی گئی ہے کیا اس کا فائدہ سندھ گورنمنٹ کو ہے یا فیڈرل گورنمنٹ کو ہے؟ کراچی کی آبادی کم نہیں دکھائی گئی ہے. یہ جو 2017 میں سینسس ہوئی ہے اس میں الگ یہ بات ہے کہ اس میں افغان پناہ گیر جو ہیں, افغان مہاجرین ہیں, وہ نہیں دکھائے گئے ہیں, لیکن یہ کم نہیں دکھائی گئی ہے. سندھ کی جو آبادی ہے وہ 4 کروڑ اور 80 لاکھ آبادی ہے. اگر ہوگی اس میں تھوڑی سی کمی پیشی ہوگی, لیکن ابھی جو ہم مطالبہ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ابھی جو نیکسٹ الیکشن آنے والی ہے مکانی نظام کی, یہ 2020 میں ہو یا 2021 میں, کورٹ تو کہہ رہی ہے کہ وہ 2020 میں الیکشن ہونی چاہیے. تو ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ یہ الیکشن اس سینسس کی بنیاد پر کرائیں جو 2017 میں آپ نے یہ سینسس کی ہے. اس پر یہ نئے تک بننے چاہیے, اس پر جو ہے یہ ووٹ داخل ہونے چاہیے اور اس پر جو یہ الیکشن ہونی چاہیے. بات عاصم صاحب سیدھی بات ہے کہ سندھ ایک وحدت ہے, وہ ہزاروں سالوں سے ایک ملک رہا ہے, وہ ابھی بھی وحدت ہے اور وحدت ہی رہے گی. اس پر کوئی بھی جو ہے وہ بارگننگ اور نہیں ہو سکے گی. یہ جو لوگ جو بات کر رہے ہیں نفرت کی بنیاد پر, یہ نفرت کی بنیاد پر ان کو کوئی بھی پولیٹیکل فائدہ نہیں ہوگا. کراچی کے ابھی عوام جو ہیں اردو بولنے والے ہمارے بھائی وہ اب سمجھ گئے ہیں کہ نفرت کی بنیاد پر جو ہم وہ ہیں وہ ابھی سندھ کی خدمت نہیں کر سکتے. بس مجھے شارٹ جواب دیجیے گا اس کو. آپ کو لگتا ہے کہ کراچی کو اگر ہم اس طرح کہیں کہ وہ اردو بولنے والوں کا شہر ہے, مجھے تو نہیں لگتا. کراچی ایک ایسا شہر ہے جہاں اردو بولنے والے, سندھی بولنے والے, پنجابی بولنے والے, بلوچی بولنے والے, پشتو بولنے والے. صاحب ابھی آپ 2017 کی جو سینسس ہے اس میں نکالیں کہ اردو بولنے والے آبادی جو ہیں وہ 33% ہیں. اس میں 25% جو ہیں وہ سندھی ہیں, اس میں 18% جو ہیں وہ پنجابی ہیں, اس میں 16% 14% جو ہیں وہ پختون ہیں. تو یہ کیسے ہوا کہ ابھی کراچی جو ہے وہ صرف اردو بولنے والے تو 33% ہیں. یہ کراچی, ہاں بالکل, کراچی جو ہے وہ ملٹی نیشنل سٹی ہے. کراچی میں سندھی بھی ہیں, کراچی میں اردو بولنے والے بھی ہیں, پنجابی بھی ہیں, پختون بھی ہیں, بلوچ ہیں. آپ ان کو کیسے نکالیں گے, کیسے کہیں کیا 30% والوں کو یہ حق دیں گے کہ صرف کراچی جو ہے وہ 30% والوں کی ہے؟ نہیں, کراچی سب کی ہے, کراچی سب کی ہے. آپ نے ایک چیز کا آپ نے جواب نہیں دیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب 2020 دنیا اتنا ترقی کر گیا ہے کہ کوٹا سسٹم جو ہے پروفیشنل جابز کے لیے, ڈاکٹر, انجینئرز, ان کے لیے جو ہے کوٹا سسٹم نہیں ہونا چاہیے؟ آصف صاحب, کوٹا ہم ابھی جو ریسرچ کیے ہم خود کوٹا سسٹم کے خلاف ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کوٹا سسٹم نہیں ہونا چاہیے. کم سے کم ٹھیک ہے فیڈرل میں ہو, لیکن پروونشل میں کوٹا سسٹم نہیں ہونی چاہیے. سندھ ایک وحدت ہے, ایک صوبہ ہے, اس میں آپ شہری اور دیہی کا فرق مت کریں. سندھ میں سارے بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ میرٹ پہ جو ہے وہ زیادہ, بالکل ہم میرٹ کے پابند ہیں, میرٹ پہ ہی ہونا چاہیے. ہم خود کوٹا سسٹم کے خلاف ہیں. کوٹا سسٹم لیاقت علی خان لایا تھا, کوٹا سسٹم ہم نے نہیں لایا تھا. ابھی بھی کوٹا سسٹم جو ہے وہ عمران خان نے لایا ہے, ہم نے نہیں لایا ہے. جس میں ایم کیو ایم بیٹھی ہے, اس کی اتحادی ہے, الائنس ہے. پیپلز پارٹی, ایم کیو ایم, یہ بھی انہوں نے بھی ایگری کیا کوٹا سسٹم کو, تبھی تو لاگو ہوا ہے.
बिल्कुल एमक्यूएम बैठी है ना, अभी अभी इत्तेहाद ये एमक्यूएम पीटीआई की इमरान खान की, अभी जो एक्सटेंशन इमरान खान ने दी है उसमें एमक्यूएम है, तो वहां क्यों नहीं एमक्यूएम बोलती है? तो अगर सिंध में आकर बोलती है, आपको हम पता है, सिंध में कहते हैं, हम सिंध में कहते हैं, हम आपको फिर मैं यही कहूंगा कि एमक्यूएम जो है वो इस वक्त किसकी है, इसको कौन चला रहा है, इसके ताने बाने कहाँ जाके मिलते हैं। नाज़रीन, मुख्तार अब्बासी से बहुत अच्छी बातें हुई और इन्होंने हमें जो सिंध में होने वाले चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि पीपल्स पार्टी जो कुछ कर रही है सिंध की आवाम को मंजूर है। पीपल्स पार्टी के अलावा बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारी ऐसी एनजीओज हैं, बहुत सारे ऐसे और दूसरी जमातें हैं जो पीपल्स पार्टी की कही हुई बातों से एग्री नहीं करती हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी वही करती है जो उसके अपने मफाद में होता है, जो लगता है। आज सिंध के अंदर क्या हालात हैं सबको पता है, आज कराची के अंदर क्या हालात हैं सबको पता है। सिंध गवर्नमेंट इदारों को पैरेलल चलाने के बजाय जो है अपना एक हाथ ऊपर रखना चाहती है ताकि वोट बैंक जो है उसमें अपना असर रसूख रख सके। मुख्तार अब्बासी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनन हम आपको दोबारा अपने प्रोग्राम में लेंगे जी। आखिरी थैंक आपके यू, मेहरबानी आसिफ साहब। आखिर में कुछ कहना चाहेंगे तो बताएं। नहीं, बस मेहरबानी आसिफ साहब, थैंक यू, खुदा हाफिज। जी नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। अब आपका होगा अपना घर, सपना घर। Your dreams can come true. SAI Mortgage is key for you. अपना घर खरीदने और रीफाइनेंस करवाने के लिए SAI Mortgage से राब्ता करें। Don't make a move without SAI. वेलकम बैक नाज़रीन। जैसा कि हमने कहा था कि आज जो है हम दूसरे मौजू पर भी बात करेंगे। सबसे पहला मौजू जो है वो यही था कि इमरान खान ने के नामर्द करने का जो शोशा छोड़ा है उस पे लोगों की क्या राय है। एक मजाक बना, एक फिर मजाक बना, जैसे कि मुर्गी, बच्चे, बकरी और उस भंग और उसके बाद जो है वो नामर्द करने का मतलब आप बगैर सोचे समझे जो है ना ठक मार देते हैं। यार खुदा के लिए इमरान खान साहब, खुदा के लिए ऐसी चीजें ये आपको मशवरे कौन देता है? ये जो नामर्द बनाने वाली बात है जी जी, इसमें ये एक मसला है कि मसलन जिसने जुर्म किया है जी जी, अगर वो शादीशुदा है तो इस किस्म की सजा में तो असल सजा उसकी बेगुनाह बीवी को मिल जाती है। अभी जो मुस्लिम जो आपके इस्लामी नजरिए के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब ठीक है आपने तो कर दिया, लेकिन जो उसकी बीवी है वो तो शौहर मियाँ बीवी का रिश्ता बरकरार रहेगा, तो उधर फिर बीवी जो है वो बहरा रवी पे चली जाएगी। तो ये तो हो ही नहीं सकता इस्लामी नुक्ता नजर से, तो इसको आपने रिफ्यूज कर दिया। ये खमा पूरी दुनिया में एक सजा है, पूरी दुनिया में हर जगह एक सजा है कि अगर आपने रेप अंडर एज को किया तो उसकी क्या सजा है, अगर आपने रेप को करके और कत्ल कर दिया तो अमेरिका में तो उसकी 99 साल की सजा है। आप अपने मफाद में कभी काम ना करना। पाकिस्तान के अंदर हमेशा जो हुक्मरान है, एस्टेब्लिशमेंट आई, उसने हमेशा जो है कभी अपने मफाद में, आप एक इस्लामी कंट्री, आप डंके की चोट पे कहें कि जी अगर वो रेप करके कत्ल करता है हम सजाए मौत देंगे, हु केयर्स, कौन रोक सकता है आपको? सऊदी अरब में आए दिन सर कटते हैं, कोई बोलता है उनसे, कोई रिश्ता तोड़ता है उनसे? नहीं तोड़ता। लेकिन आप हैं, मुझसे कोई सख्त लफ्ज निकल जाएगा। अभी जो आपकी एक्स वाइफ थी उन्होंने भी बहुत कुछ कहा, हम चाहेंगे कि नाज़रीन वो भी सुन लें। मकसद आपको क्रिटिसाइज करने का ये होता है कि आप पता नहीं कहां से चीजें निकाल के लाते हैं, जिसका जमीनी हकायक जो है उस पर सिर्फ हंसा जा सकता है और कुछ नहीं। और फिर जो पाकिस्तानी इस एक पैरेलल आपके साथ जो चल रहे होते हैं, जो आपकी मीडिया टीम होती है, जो आपकी ऊपर हैं लोग, वो सब जो है फिर आपको प्रोटेक्ट करने में लग जाते हैं। ये वही सिलसिला, खैर आगे चलते हैं। तो ये जो आपका नामर्द करने वाला सिलसिला था ये एक मजाक बन के खत्म हो चुका है। कानून को सख्त करें भाई, कानून को जो इम्प्लीमेंट करें, लेकिन आपने जुडिशरी जो है वो पाकिस्तान की गंदी तरीन है,
جہاں پر جس طریقے سے ہم آج کل ٹی وی دیکھ رہے ہیں اور جس طریقے سے بتایا جا رہا ہے ہیومن رائٹس کے کہ ججز مشورہ دے رہے ہیں کہ جناب آپ جو ہے مسائلت کر لیں، میں پھر لعنت بھیجوں گا ان ججز پر جو کہ فیصلہ سنانے کے بجائے مشورے دیتے ہیں. آپ فیصلہ کریں. تاریخ، خیر آپ لوگوں کو تاریخ سے کہ جب آپ کی گندی گندی ویڈیو آتی ہیں تو شرم ہی آتی ہے. جو جج بنے اور وہ اس کی حرکتیں ایسی ہوں تو پھر ہم اس پہ کیا بات کر سکتے ہیں. دوسرے موضوع پر آتے ہیں کہ صحافی مشکلات. یس، پاکستان کے اندر آج کل ہم نے دیکھا لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان سے بڑے جو ہے وہاں پہ تو فریڈم آف اسپیچ ہے، وہاں تو یہ کر سکتے ہیں، وہاں تو وہ کر سکتے ہیں. کچھ نہیں کر سکتے آپ، کچھ نہیں کر سکتے. 1968 ایوب خان اور 2020 باجوہ، یہ دونوں ایک ہی طرح کی حکومت چلائی ہے انہوں نے. چاہے وہ جنرل باجوہ، میں بڑا پریشان تھا کہ یار یہ وقت آ گیا ہے کہ لا پاس کرایا جا رہا ہے کہ خدا کے لیے ہمیں برا مت کہو. یار اچھے کام آپ کرنے لگیں، لوگ آپ کو تعریفوں کے پل باندھ دیں گے. لوگ پاکستان کے اندر پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ اتنی ٹویٹر فیس بک میں اتنا برا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا خاموش ہو جائے گا؟ آپ نہیں کریں گے تو جو لاکھوں لوگ باہر رہتے ہیں وہ خاموش ہو جائیں گے. وہ میرا خیال ہے اس سے ڈبل کریں گے. تو بین الاقوامی انٹرنیشنلی لیول پر جو آپ کا حشر ہو رہا ہے وہ صحافت کو جتنا دبائیں گے وہ اتنا اچھلے گی. کتنے لوگوں کو آپ اچھا خریدنے کا تو اب نظام ہی ختم ہو گیا ہے، اب تو ڈرانے کا نظام شروع ہو گیا ہے. آپ نے دیکھا کہ پچھلے صرف 2-3 مہینے کے اندر 3 صحافیوں کو جو ہے کس طریقے سے ڈرایا گیا. کسی کو کہیں کی سیر کرا دی، کوئی صبح کا بھولا شام کو گھر آ گیا، تو کسی پہ ایف آئی آر کاٹ دی گئی. یہاں زنا کر کے ایف آئی آر نہیں کرتی وہاں پر. خیر، تو یہ تھا اس کا جواب. تیسرے نمبر پہ تھا کہ کافر اور غدار. جی ہاں، غدار اور کافر کہنا بڑا آسان ہے. پاکستان کے اندر ہم نے دیکھا کہ سلسلہ چل نکلا کہ ایک دم جو ہے مذہبی شدت پسندی آئی، شیعہ سنی فسادات کو اٹھایا جا رہا ہے. کون اٹھا رہا ہے، کون شامل ہے اس میں، سب کو پتہ ہے. پاکستان کی اپر کلاس جو حکومت کر رہی ہے اس وقت ان کو پتہ ہے. لیکن میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں تھوڑا بہت عقل آ گئی ہے. چاہے وہ مولانا حضرات ہوں جو اپنے بڑے بڑے ادارے چلا رہے ہوتے ہیں نا، وہ کیونکہ ان کو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ایک لمیٹڈ حیثیت میں آپ کا ساتھ دیتے ہیں. لیکن اب جو ہے میرا خیال ہے کہ شاید اس طرح کے ہنگامے نہ ہونے پائیں جس طرح کے پہلے ہوتے تھے. اور آپ لوگوں کو بھی یہی کہوں گا کہ خدا کے لیے اس کو ایک مذاق سمجھیں. اگر کوئی دوسرے فرقوں کے لوگ برے ایک دوسرے کو کہتے ہیں تو جسٹ اگنور اٹ، ڈونٹ فائٹ، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ فائٹ کریں اور پھر یہ اپنی حکمرانی کریں نا. تیسرے نمبر پر ہے کہ جی پاکستان کے اندر جو ہم فیملیز کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ جنرل جو ایکس جنرل باجوہ صاحب جو ہیں، عاصم باجوہ صاحب کی جو ٹریل نکلی، اس کے منی ٹریل نہیں دے رہے، لیکن ان کے بہت سارا جو ہے بزنس، ان کے بچے وہاں پڑھ رہے ہیں، بیوی ہیں. آخر ایسے ہی بہت سارے لوگ جو ہیں اس وقت بھی حساس جاب کر رہے ہیں لیکن ان کی فیملیز باہر ہیں. اگر وہ اپنی فیملیز کو تحفظ نہیں دے سکتے، وہ اپنے ملک کے لوگوں کو کیسے تحفظ دیں گے؟ جبکہ آپ نے سارے لوگوں کو سی او یا ڈی ایچ اے ہو یا دوسرے محفوظ جہاں پر بغیر آئی ڈی دکھائے آپ اندر نہیں جا سکتے، یہ چیزیں اندر آپ نے سینما ہال بنائے ہوئے ہیں، آپ نے اندر جو ہیں وہ بڑے بڑے مال بنائے ہوئے ہیں، شاپنگ دنیا جہاں کی سب چیزیں موجود ہیں، فاسٹ فوڈ ہے، لیکن پھر بھی آپ کے بچے، آپ کی بیوی، آپ کی فیملی باہر موجود ہے. اس پہ بھی غور کرنا چاہیے. میرا خیال ہے آنے والے وقت میں سب اس طرح کی اگر آوازیں اٹھا رہے ہیں تو آج نہیں، 10 سال بعد نہیں، 20 سال بعد نہیں، 50 سال بعد جو ہے پاکستان جو ہے وہ پھر ایک ایسی ڈگر پہ چلے جہاں پر چھوٹا بڑا سب برابر ہوں اور قانون کی بالادستی ہو. جس ملک میں قانون کی بالادستی نہیں ہوگی اس ملک کا حال ابھی پاکستان جیسا ہی ہوگا. پی ٹی آئی کے اندر کی لوگ بھی چلانا شروع ہو گئے ہیں، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے لوگ بھی جو ہیں چلانا شروع ہو گئے ہیں. گیس کی ڈیلیوری صحیح نہیں ہے اور یہ میں شور مچاؤں گا. وزیر اعظم صاحب بھی سنیں، عمر ایوب صاحب بھی سنیں، ندیم بابر صاحب بھی سنیں. ان کو شرم بھی دلاؤں گا اور یہی کہوں گا کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے. 2 سال گزر گئے، مسئلہ. اسی کے ساتھ عاصم صدیقی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. Washington Night Show with Asim Siddiqui.